बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। अलकायदा नई हिकमत अमली के साथ आलमी जिहाद को आगे बढ़ाने के काम में खामोशी से सरगर्म अमल है। आलमी इदारों की तहलका खेज रिपोर्ट ने अमरीका समेत दीगर ताकतों को चौंका दिया। रिपोर्ट के मुताबिक उसामा बिन लादेन की हलाकत के बाद अगरचे अलकायदा को कारी ज़रब लगी है, मगर दाइश और दीगर तंजीमों से लड़ाई के दौरान अलकायदा अफगानिस्तान, यमन, इराक और शाम में दोबारा मुनज़्ज़म हो चुकी है। अलकायदा सुन्नी नज़रियात और अफकार को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारी मजहबी जमातों में घुस चुकी है और एक नई शक्ल के साथ दोबारा अमरीका समेत दीगर आलमी कुव्वतों पर हमला आवर हो सकती है। माहिरीन के मुताबिक अफगानिस्तान से अमरीकी फौज के इनखला के साथ ही अलकायदा अपनी नई शक्ल में मुख्तलिफ गिरोहों को साथ मिलाकर एक बड़ी ताकत के तौर पर उभर सकती है। पाकिस्तान, भारत, ईरान, अफगानिस्तान इसकी मेन नर्सरी हैं, जबकि इसका टारगेट अमेरिका, सऊदी अरब और इसराइल होंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, दहशत गर्दी के खिलाफ अमरीकी जंग ने अलकायदा के खतरात को बहुत हद तक कम कर दिया है और बहुत सारे मुबस्सिरीन का ख्याल है कि मई 2011 में अलकायदा के ताबूत में आखिरी कील उसामा बिन लादेन की मौत थी। ताहम अलकायदा ने अपने मकासद के हुसूल के लिए नाम नेहाद अरब बिहार के साथ साथ अवामी बगावतों का इस्तेमाल करने और अवामी बगावत की क़ियादत करने की कोशिश की है। तंजीम ने पहली बार फैसला किया कि अरब बिहार के बाद फराहम की जाने वाली जगह में अपने मकबूल अड्डे के क़याम और वुसअत पर अपनी तवज्जो मरकूज करे और आलमी जिहाद पर आर्जी तौर पर अपनी तवज्जो कम करे, जो उसके नजरिए का एक लाजमी हिस्सा है। कुछ सियासी निज़ामों और मुतअद्दिद सिक्योरिटी इदारों के खात्मे से इस खित्ते की मुतासरा अफराद में अलकायदा के असर व रसूख में इजाफा करने की राह हमवार हो गई और अलकायदा इस शोरश का दाइश से ज़्यादा फ़ायदा उठाने में कामयाब रही, जो अमरीका की ज़ेरे क़यादत इंसदादे दहशत गर्दी कार्रवाइयों की तवज्जो का मरकज़ था। अमरीका की तवज्जो दाइश से लड़ने पर मरकूज थी, जिसके नतीजे में अलकायदा को अपने जंगजुओं की तंजीम नौ और इलाकाई सरगर्मियों पर ज्यादा तवज्जो देने का मौका मिला। इस तरह अलकायदा की दहशत गर्दी की कार्रवाइयों में कमी की वजह से तंजीम के हतमी अहदाफ की अक्सर गलत तशरीह होती है। उसामा बिन लादेन की मौत के साथ ही अलकायदा आलमी सतह पर अपनी मरकजी क़यादत से महरूम हो गई और अगरचे इसके जानशीन एमन अज़-ज़वाहिरी के पास कोई दिलकश शख्सी खुसूसियात नहीं थी, लेकिन वो इसकी तश्कील नौ में कामयाब रहे। क़यादत और पर असर न होने के बावजूद एमन अज़-ज़वाहिरी में बहुत सारी काबिलियतें थी, जो तजर्बाकार लड़ाका की हैसियत से उन्होंने अपने तवील तजर्बे से हासिल की। यकीनन उस हमले में जिसमें उसामा बिन लादेन को एबटाबाद में हलाक किया गया था, अमरीकियों और उसके इत्तहादियों को अहम मालूमात मिली थी, जिनकी बुनियाद पर अगले चंद महीनों में अलकायदा के कम से कम 5 सीनियर कायदीन हलाक हुए। 2011 के वस्त तक अलकायदा ने उसामा के कहने पर अरब बिहार की पेशरफ्त में हिस्सा लेने के लिए तैयारी और इक़दामात करने की कोशिश की। उसामा ने अपनी मौत से कबल अपने पैराओं को मशवरा दिया था कि उनका असल मिशन मौजूदा इनकलाबात की हिमायत करना है। नाज़रीन इकराम, इस दौरान अलकायदा ने इनकलाबात को इंसाफ की जामे जिद्दोजहद का पहला कदम करार दिया, जो बिलाखिर इस्लाम को इक़्तिदार में लाएगा। इस तरह अलकायदा ने अमूमी तौर पर आलमी जिहाद की अपील पर जोर कम दिया और इसकी बजाय मकामी जिद्दोजहद जारी रखने का फैसला किया। इस हिकमत अमली से अलकायदा ने मुख्तलिफ बिरादरियों के साथ अपने ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने के काबिल बनाया और इसके नतीजे में अलकायदा इस्लामी दुनिया में अपनी पहुंच को बढ़ाने में कामयाब हो गई। अलबत्ता नज़दीकी दुश्मनों पर अलकायदा की तवज्जो और इस्लामी मुआशरों में उसके असर व रसूख को मुस्तहकम करने की कोशिश का यह मतलब नहीं था कि उसने अपने दौर के दुश्मनों को छोड़ दिया था, क्योंकि जब उसके जंगजू मकामी लड़ाइयों में मसरूफ थे, जजीरा नुमा अरब में अलकायदा ने मई 2012 में एक मुसाफिर बरदार तैयारा गिराने की कोशिश की थी।
آج القاعدہ کے جنگجو پہلے کے مقابلے میں مختلف ممالک میں زیادہ سرگرم ہیں۔ القاعدہ نے مغربی دارالحکومتوں میں بغیر کسی ہنگامے کے اپنی سرگرمیاں تیز کر دی ہیں۔ القاعدہ اس وقت افغانستان میں پوری قوت کے ساتھ سرگرم ہے۔ تنظیم نچلی سطح پر پنجے گاڑنے کے لیے مقامی کوششوں کو آگے بڑھاتے ہوئے دوسری صلاحیتوں کے حصول کی بھی توجہ کی تلاش میں ہے، جو اسے غیر ملکی دہشت گردانہ حملے کرنے کے قابل بنائے گی۔ مختلف طریقوں کو اپنا کر اور مختلف خطوط اور تنظیموں کے ذریعے القاعدہ کچھ طاقت حاصل کرنے اور مالی، صومالیہ، شام، یمن جیسے ممالک میں کامیابی حاصل کرنے میں کامیاب رہی ہے۔ القاعدہ اپنے اہداف کے حصول کے لیے مقامی سنی جماعتوں میں گھسنے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ ان کا کنٹرول حاصل کر سکے۔ اگرچہ ان میں سے بہت ساری جماعتیں القاعدہ اور اس کے افکار کو فروغ دینے والے نظریات کو مسترد کرتی ہیں، بہت سارے معاملات میں ان کے پاس القاعدہ کو نکال باہر کرنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، اگرچہ القاعدہ اپنی سرگرمیوں کے لیے ادائیگی کرتی ہے، لیکن یہ تنظیم بھرتی کرنے والوں کے ذریعے مقامی وسائل تک رسائی حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ بلا شبہ افغانستان، عراق، صومالیہ اور یمن جیسے ممالک میں تجربے سے یہ ظاہر ہوا ہے کہ القاعدہ کو وہاں کی منظم جماعتوں سے الگ کرنا آسان نہیں ہے، خاص طور پر کیونکہ القاعدہ مقامی کمیونٹی کے ذریعے مل کر انسداد دہشت گردی کی کارروائیوں کے خلاف مقبول مزاحمت پیدا کر سکتی ہے۔ مثال کے طور پر شام ٹریبیونل بورڈ القاعدہ کی ایک سابق شاخ تھی جسے ترکی کے ایک حصے کی حمایت حاصل ہے اور جو شام میں سیاسی حل کی راہ میں حائل رکاوٹوں میں سے ایک رکاوٹ سمجھی جاتی ہے۔ ابو محمد الجولانی کی سربراہی میں تنظیم، جس کا نام دہشت گرد افراد اور گروہوں کی فہرست میں شامل ہے، ہمیشہ شمالی شام میں عسکری افراتفری کا فائدہ اٹھانے کی کوشش میں ہے اور شمالی شام میں 12,000 جنگجوؤں کے ساتھ ایک طاقتور دہشت گرد تنظیم تشکیل دینے کا ارادہ رکھتی ہے۔ ناظرین، اس میں کوئی شک نہیں کہ عالمی برادری کے لیے القاعدہ کا خطرہ باقی ہے۔ یہ تنظیم حساس اور تذیباتی حالات میں مضبوط محور قائم کرنے میں کامیاب رہی ہے۔ اس نے یہ ظاہر کیا ہے کہ مقامی لوگوں کے ساتھ غیر نظریاتی تعلقات قائم کرنے کی اس کی حکمت عملی سے القاعدہ کے اثر و رسوخ میں اضافہ ہوتا ہے۔ دوسری طرف کرونا وائرس کے بحران نے متعدد حکومتوں کی بیک وقت مختلف بحرانوں سے نمٹنے کی صلاحیت کو چیلنج کیا ہے، جس کے نتیجے میں جن علاقوں میں القاعدہ سرگرم ہے وہاں حالات خراب ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ مغربی ممالک کی نام نہاد لامتناہی جنگوں کو جاری رکھنے میں کم ہوتی دلچسپی اور ان کے لیے مختص وسائل کو دیگر قومی سلامتی سے متعلق ترجیحات کے لیے استعمال کرنے کی ضرورت نے القاعدہ پر دباؤ کو کم کر دیا ہے۔ لہذا یہ کہا جا سکتا ہے کہ ایسے کوئی اشارے نہیں ہیں جن سے یہ ظاہر ہوتا ہو کہ القاعدہ نے اپنے مقاصد یا انہیں کیسے حاصل کیا جائے اس میں کوئی تبدیلی کی ہے۔ مقامی سطحوں پر القاعدہ کے عوامی حمایت و وسائل تک اس کی رسائی میں اضافہ کرتی ہے، جس کے ذریعے وہ وابستہ افراد اور گروہوں کو جوڑتا ہے۔ ناظرین اکرام، ہو سکتا ہے کہ اب القاعدہ مقامی سرگرمیوں پر زیادہ توجہ دے رہی ہو، لیکن وہ اب بھی اسے جامع عالمی جہاد کی حکمت عملی کا پیش خیمہ سمجھتی ہے۔ آج افغانستان کے اندر القاعدہ دوبارہ مضبوط طاقت بنا رہی ہے اور خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر امریکہ افغانستان سے نکلتا ہے تو القاعدہ طالبان کے ساتھ مل کر افغانستان میں ایک مضبوط طاقت بن کر ابھر سکتی ہے، جو مغربی ممالک سمیت دیگر ممالک کے لیے بڑا خطرہ ثابت ہوگی۔